अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। बीस्ट की ब्यूटी, तेमीम, किस नंबर 2। सलीम के आते ही कोकब ने इसकी ब्रेन वॉशिंग करना शुरू कर दी। उसके कान खूब भर दिए थे और अब मुतीबा का इंतजार कर रही थी कि वो कब सलीम के सामने आती है। मुतीबा बच्चों के कमरे में बैठी तीनों बच्चों को सुला रही थी। हमजा और अली बहुत शरारती थी। अलबत्ता अफरा इनकी निस्बत अच्छी बच्ची थी। वो जल्दी सो जाती थी। लेकिन हमजा और अली जब तक कोई स्टोरी नहीं सुन लेते थे, तब तक वो सोने का नाम भी नहीं लेते थे। इन तीनों को अपनी इस प्यारी सी फूफो से बहुत प्यार था। वो तीनों माँ से बहुत अलग थे। आज भी वो इन तीनों को कहानी सुनाकर बड़ी मुश्किलों से सुला पाई थी। वो दिन ब दिन शैतान होते जा रहे थे। इन्हें सुलाकर अब वो सोने के लिए अपने कमरे में जाने की तैयारी कर रही थी कि कोकब उसे बुलाने चली आई। तुम्हारा भाई तुम्हें बुला रहा है। मुतीबा समझ गई थी कि इसका भाई उसे क्यों बुला रहा है। आप जाइए, मैं आ रही हूँ। कोकब चली गई और मुतीबा बच्चों के ऊपर चादर दुरुस्त करती कमरे से निकल आई। जब वो दरवाज़ा नॉक करके अंदर आई तो कोकब सलीम के साथ चिपकी बैठी थी। इधर आओ, बैठो। जी भाई। वो सलीम के सामने बैठ गई। सलीम ने इसके सर पर हाथ रखते हुए कहा, बेटा मैं तुमसे एक बात करना चाहता था। जी भाई, कहें। मुतीबा अपने खुदगर्ज भाई को देखने लगी, जो सिर्फ अपना काम निकालने के लिए इसके सर पर हमेशा दस्ते शफकत रखता था, वरना तो वो उसे घास ही नहीं डालता था। मुतीबा ने सलीम का हाथ अपने सर से हटाते हुए कहा, आपको जो भी कहना है वो कहें, जिसके लिए आपने मुझे यहाँ बुलवाया है। मुझ पर अपनी ये झूठी मोहब्बत और शफ़क़त ना दिखाएँ। मैं सब कुछ जानती हूँ कि आपको मुझसे कितनी मोहब्बत है। एक लम्हे को सलीम को मुतीबा पर बहुत गुस्सा आया था, लेकिन कोकब के इशारा देने पर वो खुद के गुस्से पर ज़ब्त कर गया। मैं चाहता हूँ कि जो अखबार में ऐड छपा है तुम वहाँ पर जाकर इंटरव्यू दे आओ। मुझे यकीन है कि वो लोग तुम्हें ज़रूर ट्यूटर के तौर पर रख लेंगे। मुतीबा उठ गई। आखिर बिल्ली थैले से बाहर आ ही गई थी। भाई, मैं भी एक इंसान हूँ, कोई रोबोट नहीं। मुतीबा तंज करते हुए कहने लगी। मैं भी थक जाती हूँ। आप भी यही कह रहे हैं कि मैं जाकर इंटरव्यू दे आऊँ? मुतीबा को बहुत अफ़सोस हुआ था अपने भाई पर। इतने सारे मोहल्ले वाले के बच्चों को पढ़ाती हूँ मैं। हाँ, तो अब ना पढ़ाओ ना। कोकब झट से इसकी बात काटते हुए बोली। वैसे भी इतने सारे बच्चों को पढ़ाती हो और तुम्हें बस 20,000 रुपए ही मिलते हैं। वहाँ तो सिर्फ एक बच्चे के तुम्हें 50,000 रुपए मिल रहे हैं। इतने पैसे तो तुम्हारा भाई भी नहीं कमाता, जितना तुम कमाओगी। कल से तुम मोहल्ले के बच्चों को पढ़ाना बंद कर दो और वहाँ जाकर अपना इंटरव्यू दे आओ। तुम्हारी काबिलियत देखकर वो तुम्हें ज़रूर रख लेंगे। वैसे भी तुम्हारे भाई पर 1 लाख का कर्ज चढ़ा हुआ है। सेठ शौकत बार-बार उनसे अपना कर्जा माँग रहा है। तुम्हारा भाई बहुत परेशान है। अगर तुम काम करोगी, तो हम जल्द ही अपना कर्जा उतार लेंगे। इस तरह तुम्हारे भाई के सर से कर्जे का बोझ भी उतर जाएगा। तो भाभी किसने कहा था आपसे कि आप इतनी फ़िज़ूल खर्ची करें? मुतीबा को याद आया कि पिछले महीने कोकब मोहल्ले की रानिया के घर नया फर्नीचर देखकर आई, तो सलीम का दिमाग खाने लगी कि उसे भी इस जैसा, बल्कि नहीं, इससे भी ज़्यादा महँगा फर्नीचर ला कर दे। भला वो क्यों किसी से पीछे रह सकती थी? और सलीम तो था ही बीवी का गुलाम। सलीम ने इसकी ज़िद के आगे हथियार डाल दिए। कुछ अपने पैसे मिलाए और कुछ सेठ शौकत से कर्जा लिया और उसकी ये ख्वाहिश पूरी की। बेड, सोफ़े, हर चीज़ नई थी। सलीम ने कहा कि पुराना बेड मुतीबा को दे देते हैं, लेकिन उसकी सख्ती से इनकार कर दिया कि वो बेड का क्या करेगी। इसके लिए चारपाई ही ठीक है। तब मुतीबा को बहुत तकलीफ हुई थी। कोकब ने वो बेड मोहल्ले की समरीना को सस्ते दामों में बेच दिया था, लेकिन मुतीबा को नहीं देने दिया। शायद वो मुतीबा को हर सहूलत और आसाइश से दूर रखना चाहती थी और उसे हर चीज़ के लिए तरसाना चाहती थी। यही इसका ख्वाब था कि वो इसी तरह सिसक-सिसक कर मर जाए। 1 हफ्ते बाद हमज़ा की सालगिरह थी और इसकी सालगिरह पर ही कोकब ने 50,000 रुपए का खर्चा करवा दिया था, सिर्फ मोहल्ले वालों को दिखाने के लिए। मुतीबा ने सलीम को देखते हुए कहा, भाई आपकी गैरत कहाँ जा सोई है कि आपकी जवान जहान बहन किसी गैर के घर जाकर इनके बच्चों को पढ़ाया करेगी। यूनिवर्सिटी से तो यही कहकर आपने मुझे निकलवा दिया था ना कि मुझे गैर मर्द देखेंगे। क्या अब मैं सलेमानी चादर ओढ़कर जाऊँगी? अब कहाँ गई वो गैरत और वो अल्फाज़? क्या बकवास कर रही हो तुम, हाँ? भाई है ये तुम्हारा। कोकब ने उसे डाँटा। मुतीबा आंसू भरी आँखों से सलीम को देखते हुए कहने लगी, भाई, भाई तो बहनों का मान होते हैं और आप क्या हैं? अम्मी मुझे आपकी कफ़ालत में देकर गई थीं, ये कहकर कि आज से आप मेरे बाप और भाई हैं। मगर आपने क्या किया? कल आपने भी अल्लाह ताला को और अम्मी को जवाब देना है
کیا کہیں گے آپ کہ ایک بہن کا وجود آپ کے لیے ناقابل برداشت بن گیا؟ کہ اسے نوکریاں کروانے لگے؟ میرا ایک نوالہ تک بوجھ لگنے لگا ہے آپ کو؟ ٹھیک ہے، میں یہ نوکری کروں گی۔ کل میں انٹرویو دینے جاؤں گی۔ کر دوں گی آپ کی یہ خواہش بھی پوری۔ مجھے آپ لوگوں کا ہر ظلم قبول ہے۔ مطیبہ وہاں سے روتی ہوئی نکل گئی اور سلیم ایک لمحے کے لیے لرز کر رہ گیا۔ شاید مطیبہ ٹھیک کہہ رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ سلیم کا دل بدل جاتا، کوکب اسے سمجھانے لگی۔ سلیم، تم خود کو قصوروار مت سمجھو۔ تم نے ایک بھائی سے بڑھ کر اس کا خیال رکھا ہے۔ اس کی ہر خواہش کو پورا کیا ہے تم نے۔ آج وہ جس مقام پر ہے صرف اور صرف آپ کی وجہ سے ہے۔ آپ بے فکر ہو جائیں، میں اسے سمجھاؤں گی۔ اس سے پہلے کہ سلیم کا ضمیر جاگ جاتا، کوکب نے اسے اسی وقت تھپکی دے کر سلا دیا تھا۔ کمرے میں آ کر مطیبہ خوب روئی۔ بھلا کوئی بھائی اتنا سنگ دل بھی ہو سکتا ہے؟ اس نے اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے ایک عزم کا ادا کیا تھا۔ اب اسے کسی بھی کی بھی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ ایک رشتہ تھا نام نہاد بھائی کا۔ اب جیسے تیسے کر کے اس رشتے کو نبھانا تھا۔ بھائی کی محبت اب اس کے دل سے نکل چکی تھی، کیونکہ وہ شخص بہت ہی خود غرض ثابت ہوا تھا، جسے بہن کی کوئی پرواہ نہ تھی۔ رات کو آفس سے آنے کے بعد حداد عبداللہ سیدھا فارس کے کمرے میں اس سے بات کرنے چلے گئے تھے۔ اس کے پیچھے فاطمہ، حدیقہ اور انس بھی آ گئے تھے۔ ڈیڈ، آپ یہاں؟ ہاں، میں تم سے بات کرنے آیا ہوں۔ یہ سن کر فارس کا منہ بن گیا۔ اس نے خفگی سے فاطمہ کو دکھا۔ یقیناً وہی انہیں یہاں لائی تھی۔ بیٹا، آخر کب تک تم خود کو یوں اذیت دیتے رہو گے؟ جو ہوا سو ہوا، بھول جاؤ سب کچھ۔ ڈیڈ، میں کچھ بھی نہیں بھول سکتا، اور نہ میں دوبارہ اپنا مذاق بنوانا چاہتا ہوں۔ میں نہیں چاہتا کہ میں باہر نکلوں تو مجھے تحقیر اور تہذیب سے لوگ مجھے دیکھتے رہیں، لوگ مجھ پر ترس کھا کر مجھ پر جھوٹی ہمدردی جتائیں۔ میں باہر نکلتا ہوں تو لوگ مجھ پر ہنستے ہیں، میرے چہرے کا مذاق اڑاتے ہیں۔ تو کیا تم لوگوں کے ڈر سے ہمیشہ یوں ہی چھپ کر گھر میں بزدلوں کی طرح بیٹھے رہو گے؟ اس بار انس نے کہا۔ بھیا، میں بزدل نہیں ہوں، فارس نے انس کے بزدل کہنے پر جلدی سے کہا۔ ہاں تو پھر اگر تم بزدل نہیں ہو تو پھر بہادروں کی طرح باہر کیوں نہیں نکلتے؟ 4 سال کا عرصہ کوئی کم عرصہ تو نہیں ہوتا۔ تم باہر نکلو اور لوگوں کا بہادری سے مقابلہ کرو۔ آخر کب تک کیوں گھر میں چھپ کر بیٹھے رہو گے؟ حداد عبداللہ نے کہا۔ تم صرف خود کو ہی نہیں بلکہ ہمیں بھی ساتھ میں اذیت دے رہے ہو۔ ڈاکٹرز نے امید دلائی ہے نا، تو پھر تم کیوں مایوس ہو رہے ہو؟ آئی ایم سوری ڈیڈ، میں یہ نہیں کر سکتا۔ ٹھیک ہے پھر، ہم نے تمہاری شادی کرانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ حداد عبداللہ نے گویا بم پھوڑا تھا۔ فارس نے حیرت سے سر اٹھا کر اپنے باپ کو دیکھا۔ ڈیڈ، آپ جانتے ہیں نا میرا شادی کرنے کا کوئی بھی ارادہ نہیں ہے۔ 4 سال پہلے جو بھرے مجمع میں میرے ساتھ سلوک ہوا، کیا وہ آپ لوگ سب بھول گئے ہیں؟ آپ لوگ بھول گئے ہوں گے، لیکن میں وہ سب نہیں بھولا۔ جس بھرے مجمع میں میری شکل کا مذاق اڑایا گیا، میری شکل پر ہنسا گیا، میری ذات کی تذلیل کی گئی، نہیں بھولا ہوں میں اپنی وہ تذلیل۔ ہر رات کو سوتے ہوئے مجھے وہ اپنی کئی کئی تذلیل شدت سے یاد آتی ہے۔ آپ لوگ میری اذیت کا اندازہ نہیں کر سکتے کہ میں اس وقت کتنی اذیت میں ہوتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے فارس کی آنکھوں میں نمی آ گئی تھی، جسے جلدی ہی اس نے اپنی آستینوں سے آنکھیں رگڑ کے صاف کر ڈالی تھی۔ فارس کا یہ دکھ سن کر ان سب نے دکھ افسوس سے ایک دوسرے کو دیکھا۔ سچ میں وہ بہت اذیت میں مبتلا تھا، اور اس کی اذیت کا کوئی بھی اندازہ نہیں لگا سکتا تھا۔ ایشل نے جو کچھ بھی کیا وہ بہت برا تھا۔ اس بار حدیقہ نے کہا۔ کیا تم صرف ایشل کی وجہ سے اپنی زندگی یوں ہی بند کمرے میں برباد کر دو گے؟ فارس، دیکھنا، تم ایشل سے لاکھ درجے بہتر ہو۔ خوبصورت اور خوبصیرت لڑکی مل جائے گی تمہیں۔ فارس حدیقہ کی بات سن کر تنزن ہنسا۔ اس کی ہنسی میں بھی درد شامل تھا۔ بھابھی، یہ جھوٹی تسلیاں مجھے اپنا دے۔ میں جانتا ہوں کہ مجھ جیسی خوفناک شکل و صورت والے لڑکے سے کوئی بھی لڑکی شادی نہیں کرنا چاہے گی۔ گویا فارس یہ سب کہہ کر خود ہی اپنا مذاق اڑا رہا تھا۔ ان سب نے اسے دکھ سے دیکھا۔ مان بھی لے بھابھی کہ اگر کسی نے مجھ سے شادی بھی کر لی تو وہ مجھ سے نہیں بلکہ میری دولت کی وجہ سے شادی کرے گی، مگر آپ لوگ اس کی کیا گارنٹی دے سکتے ہیں کہ وہ میرے ساتھ نارمل زندگی گزار سکے گی؟ وہ سب لوگ خاموش تھے۔ کسی کے پاس بھی اس کا کوئی جواب نہ تھا۔ شاید کوئی بے سہارا یا پھر کوئی مجبور لڑکی مل جائے گی شادی کرنے کو، لیکن وہ بھی میرے ساتھ زندگی گزارنے کی بجائے موت کو ترجیح دے گی۔ فارس اذیت سے ہنسا۔ ایسا کیوں کہہ رہے ہو تم بیٹا؟ مت کہو ایسا، کہہ کر تم ہمیں اور خود کو ہی اذیت دے رہے ہو۔ فاطمہ نم آنکھوں سے بیٹے کو دیکھتے ہوئے بولی۔ مت دو خود کو اذیت،
اس طرح کے الفاظ اپنے لیے ادا کر کے کیوں کر رہے ہو تم ایسا؟ انس نے اسے ڈانٹتے ہوئے کہا۔ ہاں بیٹا، تمہارا بھائی ٹھیک کہہ رہا ہے، مت کرو خود کے ساتھ ایسا۔ تم ہاں تو کرو، میں تمہارے لیے سب سے اچھی اور خوبصورت لڑکی ڈھونڈ کر لاؤں گی، تم بس کہہ کر تو دیکھو۔ پلیز فارس، اب اپنی یہ ضد چھوڑ دو، اپنے ماں باپ کو دیکھو ذرا، کیسے تمہارے غم میں گھلے جا رہے ہیں، ان کی تو کچھ فکر کرو۔ انس نے اسے سمجھانا چاہا۔ فارس نے ایک نظر حداد عبداللہ اور فاطمہ پر ڈالی تھی، پھر سر جھکا کر بولا، ٹھیک ہے، جیسے آپ لوگوں کی مرضی، آپ لوگ بھی کوشش کر کے دیکھ لیں، لیکن میں آپ لوگوں سے کہہ رہا ہوں کہ کوئی بھی لڑکی اس پر راضی نہیں ہوگی۔ یہ سن کر وہ سب بہت خوش ہوئے تھے کہ چلو فارس مان تو گیا، لیکن میری ایک بات آپ لوگ ذہن نشین کر لیں، اگر اس کے بعد میرے ساتھ کچھ برا ہوا یا پھر میری ذات کی ایک بار سے دھجیاں اڑائے گی، تو پھر جو کچھ بھی میں کروں گا اس کے ذمہ دار آپ لوگ ہوں گے، صرف اور صرف آپ لوگ۔ تم اس کی فکر ہی نہ کرو بیٹا، دیکھنا تم، میں تمہارے لیے لاکھوں میں ایک لڑکی ڈھونڈ کر لاؤں گی، فاطمہ خوش ہو کر بولی۔ لیکن فارس کچھ بھی نہ بولا، بس خاموشی سے کھڑا رہا۔ حدیقہ اور انس نے مسکرا کر ایک دوسرے کو دیکھا، بالآخر وہ فارس کو سمجھانے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ میں نے سمی کے لیے ایک ٹویٹر کے لیے ایڈ دیا تھا، کل سب بچیاں انٹرویو دینے آئیں گی۔ حداد عبداللہ کچھ سوچ کر بولے، اس کی کیا ضرورت ہے؟ آپ لوگ جانتے ہیں نا کہ میں لڑکیوں سے الرجک ہوں، پھر بھی؟ یہ سن کر فارس غصے سے بولا، میں سمی کو خود پڑھا سکتا ہوں تو پھر اس ٹیوٹر کی کیا ضرورت ہے؟ سمی مجھ پر کوئی بوجھ نہیں ہے، میں اسے خود پڑھاؤں گا۔ ہم جانتے ہیں بیٹا، مگر وہ تمہارے ساتھ ٹھیک سے نہیں پڑھتا، وہ دل لگا کر نہیں پڑھتا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ تم اسے بالکل بھی نہیں ڈانٹو گے۔ ایک ہفتے سے اس کی کلاس ٹیچر اس کی کمپلین کر رہی ہے کہ وہ بالکل بھی نہیں پڑھ رہا، اسے کسی اچھی سی ٹیوٹر کی ضرورت ہے۔ اب تو خود سمی بھی یہی کہہ رہا ہے کہ اسے کسی ٹیوٹر سے پڑھنا ہے، لیکن آپ لوگ جانتے ہیں نا کہ میں ادھر کسی بھی لڑکی کو برداشت نہیں کر سکتا۔ حداد عبداللہ کے ساتھ ان تینوں کو بھی مایوسی ہوئی تھی، اور یہ دیکھ کر فارس کو بالکل بھی اچھا نہیں لگا تھا، خاص کر حدیقہ کا چہرہ۔ وہ تو اسے اپنے چھوٹے بھائی کی طرح پیار کرتی تھی، بھلا وہ اس کے بیٹے کا برا کیسے چاہ سکتا تھا، جبکہ وہ بہت محبت کرنے والی تھی، ہمیشہ چھوٹے بھائی کی طرح ٹریٹ کیا تھا اس نے اسے۔ وہ اس کے لیے یہ کڑوا گھونٹ پینے کو تیار ہو گیا۔ ٹھیک ہے، میں سمی کی خاطر یہ سب برداشت کر لوں گا، لیکن میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ اگر وہ لڑکی مجھے گھر میں کہیں پر بھی گھومتی ہوئی نظر آئے تو پھر جو کچھ میں اس کے ساتھ کروں گا اس کے ذمہ دار آپ لوگ ہوں گے۔ انہیں بے اختیار شیبہ یاد آ گئی تھی، جو سمی کی ٹیوٹر بنی تھی۔ اس دن اس کا پہلا دن تھا اور وہ پورے گھر میں دندناتی پھر رہی تھی، جیسے کہ وہ اس کا اپنا گھر ہو۔ تب فارس نے اسے دیکھ لیا، اور پھر جو کچھ اس بیچاری کے ساتھ ہوا، وہ لوگ اس واقعے کو یاد کر کے آج بھی ہنستے تھے۔ فارس اچانک ہی اس کے سامنے آ گیا تھا، اور شیبہ بیچاری اس کی شکل دیکھ کر خوف سے چیخیں مارتی ہوئی بے ہوش ہو گئی تھی۔ بڑی کوششوں کے بعد ہی اسے ہوش آیا تھا، اور جب ہوش آیا تھا تو وہ خوف سے ننگے پاؤں ہی وہاں سے بھاگ نکلی، اور اپنا پرس بھی وہیں پر ہی چھوڑ گئی تھی۔ اتنا ڈر گئی تھی کہ فارس حداد عبداللہ سے کہ اس نے سمی کو پڑھانے سے ہی معذرت کر لی تھی۔ حداد عبداللہ نے کہا، تم اس کی فکر نہ کرو، میں اس بار اس ٹیوٹر سے ایک کانٹریکٹ سائن کرواؤں گا، اسے سب کچھ سمجھا دوں گا کہ اسے یہاں پر کیسے رہنا ہوگا۔ اوکے؟ اوکے، ٹھیک ہے، مجھے پھر کوئی پرابلم نہیں ہے، اگر وہ اپنے کام سے کام رکھے گی تو۔ فارس کا فیصلہ سن کر وہ سب لوگ مطمئن ہو کر اس کے کمرے سے نکل گئے تھے۔ اب وہ سب سر جوڑے پریشان بیٹھے تھے، کیونکہ مسئلہ اب لڑکی ڈھونڈنے کا تھا۔ وہ ایسی لڑکی جو کہاں سے ڈھونڈ کر دیں گے، جو خوبصورت بھی اور خوبصورت بھی، ایسی لڑکی جو فارس حداد کو سنبھال سکتی ہو۔ مگر اب ایسی لڑکی انہیں ملے گی کہاں سے؟ یہی تو مشکل مرحلہ تھا۔ ایشو کے دھوکہ دینے کے بعد تو فارس کا جیسے محبت پر سے اعتبار ہی اٹھ گیا تھا، اسی لیے اب وہ لڑکیوں سے بہت الرجک ہو گیا تھا۔ مطیبہ بالآخر مان ہی گئی تھی کہ وہ انٹرویو دینے کے لیے ضرور جائے گی۔ گھر کے سارے کام کاج کرنے کے بعد اس نے اپنا ایک کاٹن کا سوٹ نکالا، جس پر دھاگے سے خوبصورت کڑھائی کی گئی تھی۔ یہ سوٹ اس نے ملیحہ کے ساتھ پچھلے سال جا کر لیا تھا۔ وہ کپڑے لیے واش روم میں چلی گئی۔ تیار ہو کر اس نے بڑی سی کالی چادر اوڑھی، بیگ اس نے کندھے پر لٹکایا، پھر الماری سے ضروری ڈاکیومنٹس اٹھائے اور اخبار بھی اٹھا لی، جہاں پر حداد صاحب کے گھر کا ایڈریس لکھا ہوا تھا۔ پھر وہ اپنی قسمت آزمانے چل دی۔ اس نے رکشہ کروایا اور اسے حداد کے گھر کا ایڈریس دے بتایا۔ وہ رکشے میں بیٹھی دل سے دعائیں کر رہی تھی کہ کاش وہ لوگ اسے ریجیکٹ کر دیں، کسی اور کو ہائر کر لیں، لیکن ہر بار دعائیں قبول نہیں ہوتی۔
اور یہی کچھ مطیبہ جمال کے ساتھ ہونے والا تھا۔ رکشا ایک بنگلے کے سامنے رک گیا۔ مطیبہ رکشے سے اتری، کرایہ ادا کیا اور اپنے سامنے خوبصورت عالیشان بنگلے کو دیکھنے لگی۔ گیٹ کے باہر حداد عبداللہ کے نام کی تختی لگی ہوئی تھی۔ وہ اپنی چادر درست کرتی اندر داخل ہوئی۔ لان میں ہی کرسیاں لگائی گئی تھیں۔ وہاں پر پہلے سے ہی کافی لڑکیاں انٹرویو دینے کے لیے آئی ہوئی تھیں۔ وہ بھی ایک کرسی سنبھال کر بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر بعد حداد عبداللہ فاطمہ کے ساتھ وہاں آئے۔ انہوں نے ان سب کو سلام کیا اور سامنے رکھی ہوئی کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ حداد عبداللہ نے ایک نگاہ ان سب لڑکیوں پر ڈالی جو ساری کی ساری ہی فیشنیبل تھی۔ سر پر دوپٹے کی نام کی کوئی چیز ہی نہیں تھی۔ بہت سارا میک اپ بھی تھوپ کر آئی ہوئی تھی۔ ماسوائے ایک لڑکی کے جو ایک کونے میں سیاہ بڑی سی چادر میں انتہائی سادگی کے ساتھ موجود تھی۔ حداد عبداللہ نے آج آفس سے چھٹی کر لی تھی تاکہ وہ خود ان لڑکیوں کا انٹرویو لے سکے۔ ملازمہ ان سب کو باری باری کولڈ ڈرنکس کے گلاس پکڑانے لگی۔ مطیبہ نے شکریہ کے ساتھ معذرت کر لی۔ حداد شاہ عبداللہ آدھی سے زیادہ لڑکیوں کے انٹرویو لے چکے، لیکن وہ سخت مایوس ہوئے تھے کہ کوئی بھی لڑکی ان کی ریکوائرمنٹ پر پورا نہیں اتر سکی تھی۔ وہ فیشن میں ماہر تھی، پڑھانے میں نہیں۔ حداد صاحب تو اکتا ہی گئے تھے۔ ساری لڑکیاں ہی ریجیکٹ کر دی گئی تھیں اور وہ بیچاری مایوسی واپس چلی گئی۔ اب آخری مطیبہ جمال احمد ہی رہ گئی تھی۔ مطیبہ کو یقین تھا کہ وہ بھی ریجیکٹ کر دی جائے گی۔ اسے دیکھ کر حداد صاحب کے ذہن میں خوبصورت سا خیال آیا۔ ہاں، یہ بچی کر سکتی ہے۔ اسے انسانوں کو پرکھنے کی سمجھ تھی۔ مطیبہ نے شکریہ ادا کرتے اٹھ کر وہاں سے جانے لگی تو حداد صاحب نے اسے روک لیا۔ آپ ادھر آئیں بیٹا۔ میں؟ مطیبہ نے حیرانگی سے اپنی طرف اشارہ کرتے ہوئے پوچھا۔ جی بیٹا، آپ کدھر جا رہی ہیں؟ ہم نے تو آپ کا انٹرویو لیا ہی نہیں ہے۔ بیٹھ جائیں۔ جی۔ مطیبہ ان کے سامنے والی کرسی پر بیٹھ گئی۔ ان دونوں میاں بیوی کو وہ سادہ سی لڑکی بہت پسند آئی تھی۔ کالی چادر میں چھپی، میک اپ سے پاک چہرہ، اس کی ہر چیز میں سادگی جھلکتی تھی۔ حداد عبداللہ کو وہ لڑکی پہلی نظر میں اچھی لگی۔ ماشاءاللہ سے آپ تو پڑھائی میں بہت ہی اچھی تھی، پھر آپ نے اپنی پڑھائی ادھوری کیوں چھوڑ دی؟ کیا آپ نے ڈاکٹر بننے کا ارادہ ترک کر دیا تھا؟ یہ سوال سن کر اسے کیا کچھ یاد نہیں آیا تھا۔ سر یوں سمجھ لیں کہ میرے گھر کے حالات اور ماحول نے اس کی اجازت نہیں دی تھی۔ اوہ، اچھا۔ یہ بتاؤ بیٹا کہ آپ کی فیملی میں کون کون ہے؟ جی، میری فیملی میں بھیا بھابھی اور ان کے 3 بچے ہیں۔ بھائی دفتر میں ملازمت کرتے ہیں اور میں محلے کے بچوں کو ٹیوشن پڑھاتی ہوں۔ عبداللہ صاحب گہری سوچ میں پڑ گئے، پھر تھوڑی دیر توقف سے بولے۔ آپ کو فیس کتنی ملتی ہے محلے کے بچوں کو ٹیوشن پڑھانے سے؟ جی، یہی کوئی 20,000 روپے۔ اوہ، اچھا۔ حداد عبداللہ کچھ سوچتے ہوئے بولنے۔ یہ لیں ایڈوانس فیس۔ آج کے بعد آپ صرف میرے پوتے کو پڑھائیں گی اور آپ کی فیس 50,000 روپے ہوگی۔ حداد عبداللہ نے اس کی طرف ایک خاکی لفافہ بڑھایا جس میں 50,000 روپے کیش تھا۔ گویا وہ پوری تیاری کے ساتھ آئے تھے اور اس کے ساتھ یہ رہا کانٹریکٹ۔ آپ اسے پڑھیں اور پھر اس پر سائن کر دیں اور آپ کل سے آ سکتی ہیں سمی کو پڑھانے۔ مطیبہ نے حداد عبداللہ کے ہاتھ سے کانٹریکٹ لیا اور پڑھنے لگی۔ وہ جو کانٹریکٹ پڑھتی جا رہی تھی اسے حیرت ہوتی جا رہی تھی کہ بھلا یہ کیسا کانٹریکٹ ہے۔ یہ 1 سال کا کانٹریکٹ تھا اور اس میں لکھا تھا کہ مطیبہ 1 سال تک صرف اس کے پوتے کو ہی پڑھائے گی اور کسی کو بھی نہیں۔ اس کے پڑھانے کا وقت 4 گھنٹے کا ہوگا۔ اگر انہیں سمی کی پڑھائی میں کچھ بہتری نظر آئی تو وہ لوگ اس کی فیس میں اضافہ بھی کر سکتے ہیں۔ اور پک اینڈ ڈراپ کا مسئلہ بھی حل کر دیا تھا کہ ان کا اپنا ڈرائیور ہی گاڑی میں اسے پک اینڈ ڈراپ کرے گا۔ 1 سال تک وہ کہیں اور جگہ کام نہیں کرے گی اور نہ ہی کہیں پہ شادی کرے گی اور نہ ہی کسی ریزن کی وجہ سے یہ جاب چھوڑے گی۔ مطیبہ نے کانٹریکٹ پڑھنے کے بعد سر اٹھا کر حیرت سے حداد عبداللہ کو دیکھا تھا۔ یہ کیسا کانٹریکٹ ہے؟ میں یہ ہرگز نہیں کروں گی۔ مطیبہ نے صاف انکار کر دیا۔ اس میں کیا برائی ہے بیٹا؟ اس بار فاطمہ نے کہا تھا۔ 50,000 روپے فیس ہوگی تمہاری۔ آپ اتنے سارے محلے کے بچوں کو پڑھاتی ہو تو صرف 20,000 روپے کماتی ہو۔ یہاں پر تو صرف 4 گھنٹے پڑھانے کے آپ کو 50,000 روپے مل رہے ہیں۔ فیس کے ساتھ آپ کو اتنی سہولت بھی مل رہی ہے نا؟ ایسی آسائش اور اتنی فیس، آپ کو کہاں ایسی نوکری ملے گی؟ آپ نے صحیح کہا کہ مجھے محلے کے اتنے سارے بچوں کو پڑھا کر صرف 20,000 روپے ملتے ہیں، لیکن آپ جان لیں میں وہاں انہیں ایسی ہو کر اور ایزی ہو کر اور آزاد ہو کر پڑھاتی ہوں۔ اس طرح کانٹریکٹ پیپر پر سائن کر لینے کے بعد تو جیسے میں خود کو آپ لوگوں کے ہاں گروی رکھ لوں گی۔ معاف کیجیے گا،
आप लोग समझ रहे होंगे कि आसाइशों और इतने सारे पैसों का सुनकर शायद मेरी नीयत बदल जाएगी, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं हरगिज़ भी लालची लड़की नहीं हूँ। मेरे लिए मेरी इज़्ज़त नफ्स ही सब कुछ है। बहुत-बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि आप लोगों ने अपने कीमती वक़्त में से कुछ वक़्त निकाल कर मेरा इंटरव्यू लिया। माज़रत। वो माज़रत करती बैग उठाती उठ खड़ी हुई थी। हदाद साहब तो दंग ही रह गए थे। भला आजकल के ज़माने में ऐसी लड़कियाँ कहाँ मिलती हैं? कई एक तो पैसों की खातिर खुद तक को बेच डालते हैं, लेकिन ये लड़की ख़ास थी। कुछ तो था इस लड़की में, इसलिए तो हदाद साहब ने उसे पहली ही नज़र में पसंद कर लिया था। वो सबसे मुख्तलिफ थी और ये उसे सबसे मुनफरिद बनाता था। मैं आप लोगों पर एक बात वाज़ेह कर देना चाहती हूँ कि मैं इधर आप लोगों की फ़ीस देखकर इसके लालच में नहीं आई थी, बल्कि भाभी के बहुत ज़्यादा मजबूर करने पर ही इधर आई थी। आप चाहें तो 10,000 रुपए भी कर दें। मुझे इन सब से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे पैसों से बिल्कुल भी हौस नहीं है। उसकी ये बातें सुनकर हदाद अब्दुल्ला के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट दौड़ गई थी। वो जाने लगी तो हदाद अब्दुल्ला ने उसे रोक लिया। रुको बेटा, जाने से पहले अपने हाथ से अपने साथ ये फ़ीस और कॉन्ट्रैक्ट पेपर साथ लेती जाओ। घर जाकर अपने भाई से मशवरा कर लेना। फिर आपने जो भी फ़ैसला लेना हो, कल आकर मुझे इस बारे में आगाह कर दीजिएगा। मुझे कोई जल्दी नहीं है। दरअसल आप में बहुत टैलेंट है और मैं चाहता हूँ कि मेरे पोते को आप जैसे ज़हीन ट्यूटर ही पढ़ाए। इतनी जल्दी से खुद से फ़ैसला ना करना, बल्कि सोच समझ कर फ़ैसला करना। मुतीबा ने कुछ सोचा और फिर इनके हाथ से वो लिफ़ाफ़ा और कॉन्ट्रैक्ट पेपर ले लिया। अच्छा, अब मैं चलती हूँ। खुदा हाफ़िज़। खुदा हाफ़िज़ बेटा। मुतीबा अपनी चादर दुरुस्त करती हुई वहाँ से चली गई। हदाद अब्दुल्ला की निगाहों ने इसका दूर तक पीछा किया था। आप इसे ऐसे क्या देख रहे हैं? फ़ातिमा ने पूछा। आपको ये लड़की कुछ मुख़्तलिफ़ नहीं लगी? हदाद अब्दुल्ला मुस्कुराए। फ़ातिमा अब्दुल्ला की बात की गहराई को समझते हुए मुस्कुरा दी। अच्छा, तो आप ये सोचे बैठे हैं? हाँ, बेगम साहिबा, मेरे ख़्याल से ये सिमी के लिए बेस्ट रहेगी और इस अरसे में हम इसे अच्छी तरह से जान भी लेंगे। आपने देखा नहीं था? कितनी मासूम थी वो। उसने झूठ का सहारा नहीं लिया था। वो एक ईमानदार बच्ची है। उसे दौलत में कोई दिलचस्पी नहीं है। लालची तो वो हरगिज़ भी नहीं है और दूसरा वो बाहया और ख़ुददार बच्ची है। मुझे वो बहुत पसंद आई। अगर वो ना मानी तो? फ़ातिमा ने कहा। इसे मानना ही पड़ेगा। हदाद अब्दुल्ला मुस्कुराए। अगर इसे मनाने के लिए मुझे कुछ भी करना पड़ा, तो मैं वो करूँगा, लेकिन मैं इस बच्ची को अपने हाथों से गँवाना नहीं चाहता। वो बच्ची हमारे लिए बहुत अहम है। काश कि वो मान जाए, फ़ातिमा ने कहा। इंशाल्लाह ऐसा ही ज़रूर होगा। मुतीबा जब घर में दाखिल हुई, तो कोकब इसका बेचैनी से इंतज़ार कर रही थी। इसके आते ही फ़ौरन वो उसकी तरफ लपकी। क्या हुआ? क्या कहा उन्होंने? क्या उन्होंने तुम्हें रख लिया? कोकब ने एक ही सांस में सारे सवाल पूछ लिए थे। भाभी सांस तो लेने दें। मुतीबा चादर उतारते हुए चारपाई पर बैठते बोली। कोकब भी उसके पास ही बैठ गई। अच्छा, बताओ क्या कहा उन्होंने? रख लिया उन्होंने मुझे। ये सुनकर कोकब खुशी से उछल पड़ी। देखा, मैं ना कहती थी कि वो लोग तुम्हें रिजेक्ट कर ही नहीं सकते। काश कि वो लोग मुझे रिजेक्ट कर देते। मुतीबा ने दिल में कहा। भाभी, ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है। मुतीबा ने कोकब को देखते हुए कहा। वो क्यों? क्योंकि मैंने इनकार कर दिया है। क्या? तुम पागल हो गई हो क्या? इतनी अच्छी नौकरी मिल रही थी। 50,000 रुपए फीस थी और तुमने इनकार कर दिया? कोकब गुस्से से उठ खड़ी हुई और अब वो इसके सर पर खड़ी इस पर चिल्ला रही थी। क्यों इनकार किया है तुमने? क्योंकि उन्होंने कुछ अजीब सी शराइत रखी हैं। हालांकि मैंने इनकार करके आ रही थी, लेकिन उन्होंने मुझे ज़बरदस्ती ये कॉन्ट्रैक्ट और एडवांस फीस दी थी कि मैं अच्छी तरह से सोच कर इन्हें अपना फैसला सुनाऊं। कैसी अजीब शराइत? कोकब ने पूछा। मुतीबा ने अपने पर्स में से वो एडवांस फीस और कॉन्ट्रैक्ट कोकब को दिखाया। हाय मैं मर गई। 50,000 रुपए? दे, मुझे दे ये पैसे। कोकब ने इसके हाथ से वो फीस झपट ली और अब वो लिफाफा खोला। उसमें 5-5 हजार वाले नोट देखकर कोकब के मुंह से राल टपकने लगी थी। इतने सारे पैसे? कोकब ने इन पैसों को सीने से लगा लिया। मुतीबा उठी और कोकब के हाथ से वो लिफाफा छीन लिया। भाभी, अभी फैसला नहीं हुआ है। पहले भाई को आने दे, फिर मुलाकात होगी आपकी इन पैसों से। तब तक इन्हें आप तब तक के लिए आप इन्हें गुड बाय कह दें। ये कहकर मुतीबा अपना बैग और चादर उठाती अपने कमरे में चली गई और पीछे कोकब खड़ी अपने हाथ मलने लगी। ये पैसे तो मैं लेकर ही रहूंगी मुतीबा रानी। कोकब की खुशी का कोई ठिकाना ना था। रात को सलीम जब घर में आया तो कोकब उसे पहले ही अच्छी तरह से समझा चुकी थी।
अब बस सलीम वो फैसला देना था जो कोकब ने उसके मुंह में डाला था। उसने मुतीबा को अपने कमरे में बुलाया। मुतीबा अपने साथ 50,000 रुपये वो कॉन्ट्रैक्ट पेपर लाई थी। कोकब ललचाई हुई नजरों से इस लिफाफे को देख रही थी। भाई, ये कॉन्ट्रैक्ट पेपर है। वो लोग मुझसे 1 साल का मुआहिदा करने चाहते हैं। अच्छा दिखाओ। सलीम ने वो कॉन्ट्रैक्ट पढ़ा। हाँ तो फिर ठीक है ना, कोकब झट से बोली। अब कोई भी जरूरत नहीं है मोहल्ले के बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने की। अब बस जाकर सेठ साहब के पोते को ट्यूशन पढ़ाओ और पैसे कमाओ। दिलो जान से पढ़ाओगी तो वो सेठ साहब तुम्हारी फीस में इजाफा भी कर देगा। इस तरह 1 साल में तुम्हारे भाई का कर्जा भी उतर जाएगा। फिर बेशक तुम वहां से निकल आना। हमें बस अपना कर्जा उतारना है। कोकब ने झट से उसके हाथ से वो लिफाफा छीन लिया। मुतीबा इसकी हर हरकत पर दांत पीस कर रह गई। चुड़ैल कहेंगी, उसने मुझे पैसों पैसों की मशीन समझा हुआ है क्या? मक्कार औरत। कर्जे तुम उठाओ और भुगतो मैं। गांव बसा नहीं और लुटेरे पहले ही आ गए। सलीम ने कॉन्ट्रैक्ट पढ़ने के बाद मुतीबा को देखते हुए कहा, ठीक ही तो है, इसमें क्या बुराई है? 1 साल का ही तो कॉन्ट्रैक्ट है। ये चुटकी में गुजर जाएगा ये 1 साल। वैसे कौन सा तुम्हारी शादी हो रही है या फिर तुम्हारे लिए रिश्तों की लाइनें लगी हुई हैं? मेरी मानो तो तुम इस पर साइन कर दो। इस तरह मेरा कर्जा भी उतर जाएगा। क्या सा बेहिस भाई था। मुतीबा को इस संगदिल भाई से इसी जवाब की ही तवक्को थी। वाह मेरे भाई वाह। बीवी अगर शेर है तो मियाँ सवा शेर है। इन्हें सिर्फ अपनी परवाह है, मेरी नहीं। मैं भी किस बेहिस भाई से ये आस लगाए बैठी थी कि वो इनकार कर देगा। इन दोनों मियाँ बीवी को बस चले तो अपना कर्जा उतारने के लिए मुझे भी बेच दे। वो दिल ही दिल में बड़बड़ा रही थी। फिर वो सलीम को देखते हुए कहने लगी, लेकिन भाई, वो लोग कह रहे हैं कि इस 1 साल में ना तो मैं ये नौकरी छोड़ूंगी और ना ही कहीं पे शादी करूंगी। हाँ तो कौन सा तुम्हारे लिए रिश्तों की लाइनें हैं? और वैसे भी जहेज भी पैसों से ही बनता है। तुम नहीं जानती कि कितनी महंगाई है। अब तो लड़कियों का जहेज भी लाखों रुपए में आता है। और मेरे पास इतने पैसे कहाँ हैं जो मैं तुम्हारे लिए जहेज बनाता फिरूं। कोकब ने कहा, तो ऐसा कहीं ना, अब मुझे अपना जहेज बनाने के लिए खुद ही मेहनत करके पैसा कमाना होगा। हाँ, और नहीं तो क्या। तुम कमाओगी तो मैं तुम्हारा जहेज बनाऊंगी ना। कोकब पैसों के लिफाफे को सीने से लगाए मुतीबा से बोली। मुतीबा बस सोच कर रह गई। पिछले कई सालों से वो मोहल्ले के बच्चों को ट्यूशन पढ़ा रही थी, तो इसका कमाया वो सारा पैसा कहाँ गया? लेकिन यही तो मुश्किल थी कि वो उससे कुछ पूछ भी नहीं सकती थी। सलीम ने वो कॉन्ट्रैक्ट पेपर उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा, इस पर साइन कर दो। भाई, शायद आपने आखिरी लाइन में जो लिखा है वो नहीं पढ़ा। इसमें लिखा है कि अगर मैं ये जॉब किसी सूरत भी छोड़ दी तो मुझे जुर्माने में 50 लाख रुपए देने होंगे इनको। हम इतने सारे पैसे लाएंगे कहाँ से? तुम इसकी फिक्र ना करो। अगर ऐसा कोई मामला हुआ तो मैं खुद संभाल लूंगा। इससे पहले कि मुतीबा की नीयत बदल जाती, कोकब ने सलीम को कोहनी मारी। सलीम ने जेब से पेन निकालकर उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा, शाबाश, चलो अब इस पर साइन कर दो। सलीम ने मुतीबा को पेन पकड़ाया। मुतीबा ने पेन पकड़ी और इस पर साइन कर दिए। एक आंसू टूटकर इसके साइन की जगह पर जा गिरा और इस आंसू की तरह आज सलीम जमाल अहमद भी इसकी निगाहों से गिर चुका था। वो इतना खुदगर्ज हो चुका था कि बस अपना फायदा देख रहा था। उसने दिल से दुआ की थी कि अल्लाह ताला ऐसे संग दिल और बेहिस भाई किसी को भी ना दे। मुतीबा ने अपने आंसू साफ किए और उन दोनों को देखते हुए कहा, ठीक है, मैं कल को फांसी के फंदे पर झूलने जाऊंगी, लेकिन भाई, मुझे कुछ रकम चाहिए। मेरे पास ढंग के ना तो कपड़े हैं और ना ही चादर। इतने अच्छे तो हैं, फिर क्या जरूरत है फजूल खर्ची करने की? ये सुनकर कोकब जल्दी से बोली, भाभी, ये अच्छे भले और ढंग के कपड़े हैं। देखे जरा कितने बेरंग और पुराने हो चुके हैं, और मैं इन्हें पेबंद लगाकर गुजारा कर रही हूँ। ये फटे पुराने कपड़े मैं इन लोगों के घर पहन कर जाऊंगी ताकि मैं वहां अपने जिस्म की नुमाइश करवा सकूं। अगर आपको ये इतने ही अच्छे लग रहे हैं तो फिर मैं ये उतार कर आपको दे देती हूँ। आप इन्हें पहन लीजिएगा। ये कहती ही मुतीबा आगे बढ़ी और कोकब के हाथ से वो लिफाफा छीन लिया। कोकब का मुंह खुल गया था इसकी इस दलेरी पर। मुतीबा ने इसमें से 20,000 रुपये निकाले और बाकी पैसों को कोकब का थमाते हुए कहा, शुक्रिया नहीं कहूंगी, क्योंकि ये मेरी मेहनत की कमाई है। ये कहकर मुतीबा वहां से चली गई। फिर सुबह वो मलिहा के साथ शॉपिंग पर माल गई थी और अपने लिए जूते, कपड़े और बैग वगैरह शाम लेकर आई। शाम को ड्राइवर मुतीबा से इसका जवाब पूछने आया था। उसे हुदात अब्दुल्ला ने ही भेजा था। मुतीबा ने अपना कॉन्ट्रैक्ट पकड़ाते हुए कहा कि वो कल से बच्चे को पढ़ाने आ जाएगी, और ड्राइवर चला गया।